बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से एक ऐसा ऐलान किया गया है जिसके बाद बहुत ज़्यादा लेदे हो रही है, और हुकूमत पाकिस्तान ने ये अनाउंस किया है कि 2026 के अंदर जो नोबेल पीस प्राइज़ के हवाले से नॉमिनेट किया जाएगा वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को किया जाएगा। और याद रहे कि ये अनाउंसमेंट एक ऐसे वक्त में हमारे सामने आई है जब हमारे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने वाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप के साथ वन ऑन वन एक मुलाकात की है। उस मुलाकात के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने ये ऐलान किया है, और हुकूमत पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है इस हवाले से वो ये है कि चूँकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो टेंशन थी, जो एक जंग शुरू हुई थी, उस जंग को रुकवाने में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा अहम किरदार अदा किया, और इस वजह से हम उन्हें नॉमिनेट कर रहे हैं। ठीक है, ये हुकूमत पाकिस्तान का एक अपना मौक़िफ़ है, या हुकूमत पाकिस्तान बेहतर समझती होगी, लेकिन एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से कुछ चीज़ें हैं, हमें उनके ऊपर गौर करना चाहिए। पहली बात तो ये कि अगर ये जंग ना भी रुकती तो पाकिस्तान की बरतरी थी भारत के ऊपर, और पाकिस्तान का इज़हार तशक्कुर करना शायद बहुत ही ज़्यादा आजिज़ाना है। अगर भारत इसके ऊपर इज़हार तशक्कुर करता, क्योंकि भारत की बर्बादी लिखी गई थी पाकिस्तान के हाथों, तो कुछ समझ भी आती थी। पाकिस्तान की बरतरी इसके ऊपर थी, और पाकिस्तान की हुकूमत ने अब ये जो ऐलान किया है तो उसके हवाले से देखना पड़ता है कि क्या वाकई अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप किसी भी नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किए जा सकते हैं। उनके क्रेडिट पे बहुत सारी चीज़ें हैं, और डिसक्रेडिट पे शायद उससे भी ज़्यादा बड़ी चीज़ें हैं। पहली बात यह कि पाकिस्तान के अंदर इज़राइल को लेके बहुत एक सख्त मौक़िफ़ हमेशा रहा है पाकिस्तानी अवाम के हद तक, और जहाँ तक पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उसके हवाले से, मौजूदा पाकिस्तानी गवर्नमेंट हो या माजी की जितनी भी गवर्नमेंट्स गुजर गई हैं, इज़राइल के हवाले से कुछ मिला जुला रद्द-ए-अमल हमें देखने में मिलता रहा। मगर पाकिस्तानी अवाम का मौक़िफ़ हमेशा ये रहा कि ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान है, और यहाँ पे पॉलिसी वही चलेगी जो कायद-ए-आज़म की पॉलिसी थी, और इज़राइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं किया जाएगा। और ख़ास तौर पे जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें इज़राइल को तस्लीम किया जाना जो है वो नामुमकिनात में से एक चीज़ है। इज़राइल के हवाले से हमारा मौक़िफ़ होना और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का झुकाव इज़राइल की तरफ होना, इन दोनों चीज़ों को सामने रखते हैं तो ये फ़ैसला एक मुतनाज़ फ़ैसले की हैसियत इख्तियार कर जाता है कि कैसे हुकूमत पाकिस्तान एक ऐसे शख्स के बारे में नोबेल पीस प्राइज़ की बात कर सकती है जिसने गाज़ा के अंदर होने वाली नस्लकुशी को सपोर्ट किया, जिसने ईरान के अंदर, ईरान इस्लामी जमहूरिया ईरान के अंदर हमलों के हवाले से अपने अज़ाइम का इज़हार किया। तो पाकिस्तान ऐसी सूरत में कैसे इस किस्म का कोई भी ऐलान कर सकता है। दूसरी बात यह कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अगर हम क्रेडिट पे देखें तो शायद एक अब्राहम मुआहिदा हमें नज़र आता है, वो भी पाकिस्तान के अगेंस्ट है, हम इज़राइल को तस्लीम नहीं कर सकते। इसके अलावा जो ईरान के हवाले से उन्होंने माजी में 2015 में स्टेटमेंट्स अपनी दी, मुआहिदे को उन्होंने ख़त्म किया जो बराक ओबामा ने किया, और मुसलमानों के हवाले से जो एक नस्ली तासुब भी उनके अंदर नज़र आता है, और हालिया जो अमरीकी पॉलिसियाँ और उनमें नस्ली तासुब है वो ये वाज़ेह करता है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो पॉप का एक लिबास पहन के शायद एक तस्वीर खिंचवा कर वायरल तो कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ये मुतनाज़ फ़ैसला कि उन्हें नोबेल पीस प्राइज़ के लिए मुंतखब किया जाएगा, पाकिस्तान की तरफ से नॉमिनेट किया जाएगा, तो इसके ऊपर लेदे जो है वो समझ आती है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब की जो मुलाकात हुई है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कहने में ये है कि बेहद मुश्किलात पैदा हो गई हैं, और अब जो नज़र आ रहा था कि शायद अमेरिकी सदर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कुछ करेंगे, तो अब वहाँ पे नो वे का एक साइन बोर्ड जो है वो नस्ब कर दिया है। जहाँ तक तो उन्हें नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, उसमें ये समझ आता है कि शायद अमेरिका के लिए ये सब करने का फ़ैसला इसलिए हुआ कि मोदी के ज़ख्मों पे नमक पाशी की जाएगी। लेकिन अगर ये कोई समझता है कि इमरान खान साहब के हवाले से रास्ते बंद हो गए हैं तो मेरा ख़्याल है कि वो बिल्कुल गलत सोचते हैं। उसकी सबसे अहम वजह यह है कि इमरान खान साहब ने अपने इन 685 दिनों की असीरी के दौरान किसी एक दिन नहीं कहा कि वो अमेरिका से मदद तलब कर रहे हैं। उन्होंने कभी नहीं कहा कि अमेरिका में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आएंगे तो इमरान खान साहब की रिहाई हो जाएगी। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है जी, अमेरिका से सेनेटर्स के बयानात आते रहे, डोनाल्ड ट्रंप के बयानात के हवाले से बातचीत होती रही, या उनके करीबी लोगों के हवाले से बातचीत होती रही, तो याद रहे कि ये सिफारती तरीक़ेकार है, ये सिफारती मुहिमात हैं जो हर सियासी जमात अपने अपने तय दूसरे तमाम मुल्कों में चलाती है, ख़ास तौर पे उन मुल्कों में जहाँ से किसी रिएक्शन की आप तवक्को कर रहे होते हैं। तो अमेरिका के मुदाखलत के हवाले से इमरान खान साहब का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान के मामलात में एक तो मुदाखलत किसी की भी कबूल नहीं बशमूल अमेरिका, और दूसरी बात यह कि इमरान खान ने कभी नहीं कहा कि उनकी रिहाई अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुदाखलत से होगी। हमेशा से वो आज तक कानून के ऊपर बिलीव करते आए हैं, और अभी भी वो ये समझते हैं कि अगर उनकी रिहाई होगी तो अडियाला के पिछले दरवाजे से नहीं बल्कि आपके सामने के दरवाजे से बाकायदा कानूनी तरीके से होगी।
یہاں پر ایک اور بھی معاملہ ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ چونکہ ایران اسرائیل کانفلکٹ بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گیا ہے، اس کے اندر امریکی صدر کی انوالومنٹ اور پاکستان کی فیلڈ مارشل کی ایک وائٹ ہاؤس کے اندر 1-on-1 ملاقات، یہ تمام چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہیں۔ آج ایک میں نے تیسمار خان کو سنا، ان کے ٹویٹ کو پڑھا، جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے جب تک اے آئی ویڈیوز کا سہارا لے سکتے تھے انہوں نے اے آئی ویڈیوز بنوائیں، اپنے پیغامات اگر وہ نشر کرنا چاہتے تھے تو وہ ٹویٹر کے اوپر بھی نشر ہوئے۔ تو کیا وجہ کہ عمران خان صاحب کے اسرائیلی مذمت کے جو بیانات ہیں یا ایٹ لیسٹ ان کا ٹویٹر کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ ہے وہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف یا ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ ہینڈل کے اوپر جو ہے وہ نہیں آیا؟ تو یہ سمجھ لیجئے اسرائیل کے بارے میں ٹویٹ کیا یا نہیں کیا، لیکن اس سے پہلے کیا یہ سمجھ لینا چاہیے کہ واقعی عمران خان صاحب کے مخالفین اس بات کے اوپر قائل ہیں اور خود کو سمجھتے ہیں کہ واقعی عمران خان صاحب کا ٹویٹ نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی آج بھی پاکستان کی سیاست میں اہمیت ہے؟ کیا آپ لوگوں کو مان نہیں لینا چاہیے کہ عمران خان کے بغیر آپ کا سسٹم جو ہے وہ ریگڈ ہے؟ پورے پاکستان کی حکومت، جرنلسٹ اور تمام بڑے بڑے سیکٹرز جو ہیں، تمام بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ اسرائیل کی مذمت کر رہے ہیں، لیکن کیوں اتنا خالی پن ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا ٹویٹ نہیں آیا تو آپ محسوس کرتے ہیں اس کمی کو؟ تو مان لیجئے کہ عمران خان صاحب کی اس سیاست میں انوالومنٹ بھی ہے اور ان کے بغیر اس سیاست کا پہیہ بالکل ایک خالی پن کی طرح ہے، اس خالی برتن کی طرح ہے جس میں سے آواز آ رہی ہے مگر اس کے اندر کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ اب عمران خان صاحب نے ایران اسرائیل کانفلکٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ چلے فیصلہ کر لیا کہ ہم 2 ہفتے کے لیے اپنی اس تحریک کو فی الحال پوسٹ پون کر رہے ہیں کیونکہ موجودہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، اور ان حالات میں کسی بھی مہم کو چلانا، تحریک کو چلانا وہ ایسے ہی ہے کہ ہم پاکستان کو نقصان پہنچائیں گے۔ عمران خان صاحب نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر محرم کو لے کے کہہ دیا گیا کہ جی ہم 144 کا نفاذ کرنے جا رہے ہیں اور کسی بھی قسم کی ریلی، کسی بھی اجتماع کے اوپر مکمل طور پہ پابندی ہوگی۔ چلیے پنجاب حکومت کو ہم سیف سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اب کی بار تحریک چلے گی اور وہی ایک پورا پیٹرن ریپیٹ کیا جائے گا جو نومبر کے اندر ہوا، تو کچھ لوگوں کی بڑی تنقید تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا اور میں نے بھی اس کے اوپر تنقید کی تھی کہ گنڈا پور صاحب کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ اب گولی کے بدلے میں گولی چلے گی، اگر ہمارے سینے پہ گولی چلاؤ گے تو ہم بھی تمہاری پیٹھ پہ گولی چلائیں گے۔ تو علی امین گنڈا پور سے کی اس سٹیٹمنٹ کے بعد کچھ دن کی خاموشی رہی، اس خاموشی کے بعد علیمہ خان صاحبہ کا میں نے ٹویٹ دیکھا، ان کا ویڈیو دیکھا، ٹویٹ معذرت ان کا میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھا جو باقاعدہ عمران خان صاحب کی ڈیفینیٹلی سمجھا جا سکتا ہے کہ مرضی سے شائع ہوا ہوگا، مرضی سے وہ سٹیٹمنٹ آیا ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ عدالتیں چونکہ اس وقت ریگڈ ہو چکی ہیں، انہیں انصاف میسر نہیں آ سکتا اور عمران خان صاحب کی رہائی کرانا بہت ضروری ہے۔ قانونی حق کو، اپنے جمہوری حق کو استعمال کرتے ہوئے وہ سڑکوں پر نکلیں گے، لیکن اس وقت پوری پی ٹی آئی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم اپنا سیلف ڈیفنس کریں گے۔ سیلف ڈیفنس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے اوپر حملہ آور ہوگا تو آپ اس کا اسی طریقے سے جواب دیں گے اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ اب کی بار اس تحریک کے اندر کہیں نہ کہیں تشدد کا ایک فیکٹر ہمیں نظر آئے گا، کہیں نہ کہیں ایسا نظر آئے گا کہ پرامن طور پہ جو لوگ نکلنا چاہتے ہیں ان کو اس ملک کی موجودہ جمہوریت اس چیز کی اجازت نہیں دے رہی، تو وہ اپنے جمہوری حق کو چھیننے کے لیے اس مرتبہ تیار ہیں۔ پہلے وہ پرامن طریقے سے سڑکوں پر نکلنے کے لیے تیار تھے، لیکن اب لگتا ہے کہ اب یہ تحریک فائنل مومنٹم کے اندر چلی جائے گی اور یہاں سے اگر لوگوں کو سیلف ڈیفنس کے رائٹ کے لیے پاکستان تحریک انصاف اناؤنس کر دیتی ہے تو ایسی صورت میں بہت مشکل ہوگا کہ جو لوگ نکلیں گے وہ نہتے نکلیں گے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ اب سیلف ڈیفنس کے لیے ایک پراپر تیاری کے ساتھ علی امین گنڈا پور صاحب ہو یا پوری پی ٹی آئی ہو یا پی ٹی آئی کا ورکر ہو، وہ لوگ نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔